मरकरी का डायरेक्ट होना आपकी मर्जी से नहीं है, ये अंदाज़ा है क्रिएटर का, ये अंदाज़ा है इस निज़ाम शमसी को बनाने वाले का। अगर आपने वक्त को समझ कर सलाहियतों को इस्तेमाल किया तो कामयाबी आपका मुकद्दर है। अस्सलाम वालेकुम साइटेरियंस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस हफ्ते की एस्ट्रोलॉजिकल तशरीह के साथ। एक ही इवेंट है, गैर मामूली है सैजिटेरियंस। मरकरी नाम का एक प्लैनेट जो आपके लिए रिलेशनशिप का प्लैनेट है, लव कमिटमेंट्स का प्लैनेट है, लाइफ पार्टनरशिप डिसीजंस का प्लैनेट है, करियर का प्लैनेट है, इन्वेस्टमेंट्स का प्लैनेट है, मल्टीटास्किंग का प्लैनेट है, लर्निंग स्किल्स का प्लैनेट है। इतने फ़ायदे हैं इस एक प्लैनेट से। रेट्रोग्रेड चल रहा था, 11 अगस्त को डायरेक्ट हो जाएगा। डायरेक्ट होने से आप ज़्यादा फोकस्ड होकर अपनी तालीमी सरगर्मियाँ परफॉर्म कर सकेंगे। दिस इज़ द फर्स्ट एडवांटेज। सेकंड एडवांटेज, आपका पब्लिक इमेज अच्छा होने लगेगा। वो गलतियाँ जिसने आपकी इज़्ज़त में कोई कमी ला दी थी, वो गलतियों का अज़ाला हो सकेगा। आपका रवैया लोगों के साथ, रिश्तों के साथ, क्लाइंट्स के साथ, कोक वर्कर्स के साथ, कुलीग्स के साथ, फैमिली मेम्बर्स के साथ अच्छा होने लगेगा। बाई नेचर कोई सब्जियां खाकर अपना रवैया ठीक नहीं कर पाएंगे आप। इट इज़ द गिफ्ट फ्रॉम द गॉड। मरकरी का डायरेक्ट होना आपकी मर्जी से नहीं है, ये अंदाज़ा है क्रिएटर का, ये अंदाज़ा है इस निज़ाम शमसी को बनाने वाले का, और वो आपके 9th एंगल पर डायरेक्ट होगा। दैट मीन्स यू हैव मैजिकल कम्युनिकेशन स्किल्स। बहुत सारे लोगों की शिकायतें आपसे ऑटोमेटिकली दूर होने लगेंगी। आपके खुद के रवैये भी लविंग, सिंसियर, अफेक्टिव, प्रॉफिटेबल, एक्सप्रेसिव, इमोशनल, विद फेस लैंग्वेज, विद बॉडी लैंग्वेज पॉजिटिव होंगे। लोग उसे सराहेंगे। इसका दूसरा फ़ायदा सुनिए, इट इज़ अ टाइम फॉर द एजेंडाफुल ट्रैवलिंग, पर्पसफुल ट्रैवलिंग, बामकसद हिजरत, बामकसद सफ़र, ये आप कर सकते हैं। इसका तीसरा फ़ायदा सुनिए, मरकरी इज़ रिप्रेजेंटेटिव ऑफ योर source of income, so it is a time to shift your source of income from a place to another place, from a country to another country, from a sector, nature of business to other nature of business. एरिया भी, कंट्री भी, नेचर ऑफ बिजनेस भी आप बदल सकते हैं। And even job भी, if you have job opportunity, so this is the right time when you change your job without any risk. And even jobless Sagittarian gets the positive and the big opportunities for the jobs. तो बेरोजगारी भी खत्म होगी। अगली चीज़, आपके अंदर फ़लसफ़े की तर्ज पर एक्सप्लेन करने की चीज़ें बढ़ेंगी। आप जो चीज़ों को शॉर्ट वे में बयान करते थे उसे हाई इंटेलेक्चुअल्स तो समझ जाते थे, लेकिन जो ज़रा लेस ज़हीन लोग थे वो उस बात को समझ नहीं पाते थे। अब आप उस लेवल की चीज़ों को भी समझा पाएंगे। वैसे ये जनरल सी बात है, मैं क्योंकि पब्लिक फिगर हूँ तो ये बात मैंने नोटिस की इन माई 25 ईयर कैरियर। कभी कोई बात बहुत आसान होती है और उसे एक जुमले में बयान किया जा सकता है, लेकिन उस एक जुमले को समझने के लिए तो हर पब्लिक का बंदा जो हमें देखेगा सभी नहीं समझ पाएंगे। सबका समझने का रेट डिफरेंट होता है। इसे हम सादा लफ्ज़ों में उनका IQ लेवल कह सकते हैं। फिर थोड़ा सा ज़्यादा एक्सप्लेन करो तो एक और ग्रुप भी समझ जाता है, फिर थोड़ा सा और ज़्यादा एक्सप्लेन करो तो एक ग्रुप भी समझ जाता है। और ये चीज़ें सुन्नत भी है। सुन्नत इन अ सेंस के अहादीस में या इस्लाम में जब चीज़ें समझाई गई तो उन्हें कई तरह से बयान किया गया। एक ही तरह पर ऑर्डर दे दिया जाता है, भाई ये होना था और ये होकर रहेगा, लेकिन नहीं, उसे समझाया गया मुख्तलिफ अंदाज से ताकि हर ही कोई इसको अपने अक्ल व जहानत से समझता रहे।
پھر اس میں جو ذہین ترین ہوتے ہیں وہ بہترین سمجھ جاتے ہیں اور آئیڈیل اور احسن ترین کام کرتے ہیں، ذرا لو لیول کے اسے ذرا لو لیول کر سمجھتے ہیں. اسی لیے کہا جاتا ہے کہ ہر علم والے پر ایک اور علم والا ہوتا ہے، مطلب علم کسی کا فائنل نہیں ہے، اس سے بھی زیادہ علم والا ہوگا. تو اس لیے وہ جو فلسفہ تھا جس میں آپ چیزوں کو ایکسپلین کر سکتے تھے وہ اب آپ کو ملے گا when Mercury is direct on 11th of August. The last thing آپ کے لیے پرو لیول کی اپرچونیٹیز جو آپ کی صلاحیتوں کے بالکل لیول کی ہوگی، آپ کو سکسیس میں کنورٹ ہوتی ہوئی دیکھے گی. تو اپرچونیٹیز کے لیے مائنڈ کو آن رکھے. سادہ سی بات ہے سیجیٹیرین، اگر مائنڈ ہی آن ہے تو میں اس کو لمیٹڈ کیوں کہہ رہا ہوں کہ صرف اس سیکٹر میں کامیابی ہوگی. مائنڈ آن ہے، آپ نے اپنی شخصیت پہ کام کرنا ہے، کر لیجئے، اس میں کیا مذائقہ. دماغ آن ہے، چیزیں سمجھ آ رہی ہیں، کام کرنے کو دل کر رہا ہے، آئیڈیاز آ رہے ہیں، بزنس کر لیجئے، سورس آف انکم بڑھا لیجئے. دماغ تیز ہے، پریزنٹ بھی ہے، دلچسپی بھی ہے، اپرچونیٹیز بھی مل رہی ہیں، آئیڈیاز بھی آ رہے ہیں، فیملی کی ویلفیئر کے لیے کام کرنا چاہتے ہیں، کر لیجئے. دماغ تیز ہے، وقت اچھا ہے، اپرچونیٹیز بھی موجود ہیں، صحت پر کام کرنا چاہتے ہیں، کر لیجئے. جب مائنڈ ہی موجود ہے، اسی نے تو ڈیسیجن لینے ہیں، تو باقی ساری باڈی کو، باقی سارے معاملات کو یہی تو ڈیل کرتا ہے. جب یہی آپ کی فیور میں آ گیا تو اب میں کیا اسے لمیٹائز کروں کہ بھائی آپ صرف اس سے ریلیشن شپ بنائیں یا صرف اس سے کیریئر بنائیں. بھائی جو دل کرتا ہے کر لیجئے. پرسنالٹی، فائنینشیل فریڈم، فیملی یونٹی، کمفرٹ آف لائف، فزیکل ہیلتھ، اپنی ہیبٹس، اپنے لاسز ریکوریز، اپنی ایجوکیشنل پرفارمنسز، اپنا کیریئر، اپنے لکی فیکٹرز، اپنے بلیوز، اپنی اسپرچویلٹی، اپنے ٹریولنگ، اپنی کسی بھی سیکٹر میں کام کریے، آپ آزاد ہیں سیجیٹیرینز. اگر آپ اپنے آپ کو پیشنٹ سمجھے، مریض، مجبور، آپ کو لگے کہ ٹائم تو اچھا چل رہا ہے، مرکری تو ڈائریکٹ ہو رہا ہے، سورج کے ساتھ ہو رہا ہے اور چیزیں اچھی ہونی چاہیے، لیکن آپ اچھا نہیں ہو رہے، تو پھر پرسنل کیلکولیشنز کی طرف جائیے. دن طلوع ہو جانے کے بعد بھی آپ کو روشنی نہ ملے، آپ کو رستے نہ دکھیں، تو کوئی نہ کوئی پرابلم تو ہے نا جو آپ کے رستے روک رہی ہے. اس کے لیے برتھ چارٹ کیلکولیشنز کی طرف جائیے. نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں، واٹس ایپ نمبرز ہیں، سٹاف کے پاس ہوتے ہیں. چھوٹا سا میسج کر دیا کریں کہ حارث بھائی کی اپائنٹمنٹ چاہیے، وہ آپ کو ترتیب بتا دیں گے. ان سے سوال جواب کرنے کا کوئی فائدہ نہیں، بڑے تنگ رہتے. اور پھر کوشش کیا کریں کہ جو ترتیب انہوں نے بتائی ہے اس کو فالو کر لیں تو ہو جائے گا آپ کے لیے. اگلے ہفتے سورج ایک نئے اینگل پر ہوگا. سورج میجر اینڈ ریڈیبل چینجز لاتا ہے. اس کی ان چینجز کی تشریح کمنگ ویک میں آپ کے حوالے کروں گا. کسی بھی مہینے کا تیسرا ہفتہ امپورٹنٹ ہوتا ہے. سو اگلے ہفتے والی ویڈیو مس کرنے والی نہیں ہے سیجیٹیرینز. ہوپ فلی اگر آپ نے وقت کو سمجھ کر صلاحیتوں کو استعمال کیا تو کامیابی آپ کا مقدر ہے. جب آپ اس ایسٹرولوجیکل اویئرنیس کو استعمال کرتے ہوئے اپنی زندگی میں اتنی سی بھی کامیابی حاصل کریں تو اپنی دعاؤں میں مجھے اور میری ٹیم کو ضرور یاد رکھیے گا. چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے گا. آپ کی سبسکرپشن میری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے سیجیٹیرینز. اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ نے